दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर के रीजनल न्यूज यूनिट की पेशकश प्रोग्राम हालात हाजरा का आज का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अपने मेज़बान सईद मुबशिर रुफाई का खुलूस पर सलाम कबूल फरमाइए। नाजरीन, कोरोना वायरस ने हमारे सामने एक अजीब सी सूरत हाल पैदा कर दी है। कई चैलेंजेस हमारे सामने खड़ा किए हैं। चैलेंजेस मुख्तलिफ सतहों पर हैं। एक आदमी के सामने इनफरादी तौर एक चैलेंज खड़ा है, समाज के सामने इज्तिमाई तौर एक चैलेंज खड़ा है, और जहां हम इंतजामिया या सरकार की बात करते हैं तो उस सतह पर भी बहुत सारे चैलेंजेस सरकार के सामने हैं। और सूरत हाल अब ये बनी हुई है कि हमें कहीं ना कहीं कोरोना वायरस के साथ रहना ही होगा और हमें ये हुनर अब सीखना होगा। हमारे आज के शुमारे में जो हमने मौजू का इंतखाब किया है ये है कोविड-19 एंड इट्स चैलेंजेस। और इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियोज में जो मेहमान तशरीफ फरमा है, मैं उनका तारुफ आपके साथ कराई देता हूँ। मेरे बाईं जानिब तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब। आप एक समाजी कारकुन हैं और जम्मू कश्मीर में RTI मूवमेंट के सरबराह भी हैं। और इनके बाईं जानिब तशरीफ रखते हैं रियासत जम्मू कश्मीर के एक मारूफ सहाफ़ी और डिबेटर जनाब माजिद हैदरी साहब। आप दोनों का इस्तकबाल है स्टूडियोज में। डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगा आज के इस बहस मुबाहसे का। जैसे हमने अर्ज़ किया कि कोविड-19 ने चैलेंजेस खड़ा किए हैं, एक आदमी के सामने भी हैं, इनफरादी तौर, इज्तिमाई तौर, समाजी सतह पर, और बहुत सा जिस चीज़ की भी हम जिंदगी के हमारे जितने भी शोबे हैं जहां पर हम काम शुरू करते हैं, तो अब हमारे सामने कोरोना वायरस का एक चैलेंज पहले खड़ा होगा। पहले हमने उससे निपटना होगा। हमने घर से बाहर आना है तो चैलेंज ये है कि कैसे जाएं, मास्क पहनना है या जो भी एहतियाती तदाबीर हैं वो करना है। तो मैं फ़िलहाल आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो आज की सूरत हाल ख़ुसूसन वादी कश्मीर के ताल्लुक से बनी हुई है कोरोना वायरस के हवाले से, आप किस जाविये से, किस नज़रिए से देखते हैं? मुबशिर साहब, पेंडेमिक्स जो है पहले भी हुए हैं। ये खाली इस वक्त नहीं है कि कोरोना वायरस का जो पेंडेमिक यहाँ पे हुआ है, कोविड-19 जिसको हम बोलते हैं जी, कोविड-19 से पहले भी, चूंकि इसमें यह था कि कुछ पेंडेमिक्स ऐसे हुए हैं कि जो 100 साल पहले हुए, कुछ 150 साल पहले हुए। बट अगर हाल ही में हम देखें, वो पेंडेमिक नहीं, वो एपिडेमिक्स थे या कुछ हम और उसको कह सकते हैं, इबोला वायरस था जी। इबोला वायरस ज़्यादा डेंजरस था इससे, और उससे ज़्यादा अमवात हुई। मगर वो इसका ये था कि वो अफ्रीका से बाहर नहीं निकला। अफ्रीका के कुछ कंट्रीज़ में रहा, जैसे सार्स था, फिर और एक वो भी डेंजरस था, उससे भी बहुत से अमवात हो गई, बट उससे वो बाहर नहीं निकला। बट इसका ये मसला है कि ये जो कोविड-19 है, क्योंकि अब इसने, तो ये हमको जो है हर किसी को सीखना है इसके बारे में इल्मियत हर किसी को रखनी है, चाहे वो डॉक्टर नहीं हो, चाहे वो डॉक्टर तो है ही, उनको तो है ही, जो एपिडेमियोलॉजी हमारी जो है, एक आम आदमी को भी इसके बारे में जानकारी रखनी है। तो वो चीज़ें जो है जैसे इबोला है, सार्स है, वो वहाँ से बाहर नहीं निकले। इसका ये है मसला कि ये बाहर निकल गया, फैल गया। बट इसमें मसला ये है कि इसमें इतनी अमवात जिस तरीके से हम इसको आज से 3-4 महीने पहले सोच रहे थे इतना होगा, उतना नहीं हुआ। बट उसका ये मतलब नहीं है कि हम जो है इसमें उतने एहतियात नहीं करें। हमको एहतियात करना है। अब हमको इसके साथ रहना है। ये हो गया है। कल 600 यहाँ पे पॉजिटिव केसेस निकले, पता नहीं आज कितने निकले होंगे। तो हमको अब जो है इसके साथ रहना है, इसके साथ लड़ना है, बट हमको इसके साथ जो है एहतियाती तदाबीर करना है, एहतियाती तदाबीर करनी है, बिल्कुल वो जरूरी है। तरह से हम चैलेंज को ओवरकम कर सकते हैं। माजिद साहब, सीखना पड़ेगा। इससे पहले जो डॉक्टर साहब अभी बोल रहे थे कि बहुत सारे पेंडेमिक्स या एपिडेमिक्स इससे पहले आए, जैसे H1N1 था, इबोला था, इबोला का जिक्र किया उन्होंने। इसके अलावा मर्स जो मिडिल ईस्ट में आया, फिर सार्स एक जो एपिडेमिक आया वो आया। लेकिन ये यहाँ जो डॉक्टर साहब ने कहा कि ये एक मसला, एक बड़ा चैलेंज जो है, क्योंकि अब लॉकडाउन को तकरीबन 3 महीने हो गए, अब हमने अनलॉक करना है, अपने काम शुरू करने हैं, दफ्तर जाना है, कारोबार पे जाना है। लेकिन मसला ये है कि ये इसका जो है ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट से फैल जाता है। तो हमारे सामने ये बहुत बड़ा चैलेंज है, हम काम कैसे शुरू करें? आपकी क्या राय है इसमें, हमें क्या करना चाहिए, कैसी एहतियात बरतनी चाहिए? देखिए सैयद साहब, सबसे पहले मैं कुछ चीज़ें ऐड करना चाहूँगा जो डॉक्टर साहब ने फरमाई जी। देखिए, ये जो वायरस है ये एक इनविजिबल चीज़ है, इतनी छोटी चीज़ है कि इंसान की आंख को नजर भी नहीं आती, और इतनी कमजोर चीज़ है कि साबुन आप हाथ को लगाओ तो इसकी ज़ात ही खत्म हो जाती है। लेकिन इस वायरस ने पूरी दुनिया को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया जी। तो देखना है कि कितनी ताकतवर चीज़ है। इनने कहा सही कि हमें एहतियाती तदाबीर करनी है, लेकिन इससे थोड़ा डरना भी है। मैं लोगों को डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन इससे डरना है।
ڈاکٹر صاحب نے کہا ہمیں اس کے ساتھ جینا ہے. میں کہتا ہوں ہمیں اس کے ساتھ نہیں جینا, ہمیں اس سے دور رہ کے جینا ہے جی, کیونکہ اگر ہم اس کے ساتھ جینے لگے تو ہم لوگ اس کے ساتھ گلے ملنے کو تیار ہیں. سے یہ بات نکال دی کہ ہمارے آس پاس خطرہ ہے جی. دیکھیں بالکل آج ایک بڑا نیریٹو چل رہا ہے, ساتھ ہی جینا پڑے گا. دیکھیں آج ایک عجیب سا ایک نیریٹو دنیا میں چل رہا ہے, وی ہیو ٹو لیو ود کووڈ. جی, وی کانٹ لیو ود اٹ, وی ہیو ٹو لیو اوے فرام اٹ. وین یو سے وی ہیو ٹو لیو ود اٹ, اس کا مطلب بنتا ہے کہ ہمیں جس کے ساتھ رہنا ہے, مینس ہمیں احتیاطی تدابیر نہیں کرنی ہے, ہمیں اس سے بچ کے رہنا ہے. یہ اس طرح سے ایک ایرا ہے جس میں کہ کووڈ ہر طرف ہے, ہمارے ارد گرد بھی اللہ نہ کرے اس وقت ہو سکتا ہے تو, لیکن ہمیں اس سے بچ کے رہنا ہے. اس میں ہماری بدقسمتی یہ رہی ہے کہ ہماری جو یونین ٹیریٹری بالخصوص کشمیر ہے, وہاں پہ بہت زیادہ لاپرواہی پچھلے 3 مہینے ہونے کو جا رہے ہیں. ہمارا لاک ڈاؤن یہاں کا جو تھا, جو کشمیر کا بالخصوص سری نگر کا تھا, وہ ہمارے ملک میں سب سے پہلے شروع ہوا جی, اور تب بھی ہم سب سے پیچھے شروع ہو گیا تھا. دیکھیں اگر ہم پاپولیشن انٹینسٹی کے حساب سے دیکھیں نا, تو ہمارا کمپیریبل بنتا ہے مہاراشٹر کے ساتھ, اور سری نگر کمپیریبل بنتا ہے ممبئی کے ساتھ جی, کیونکہ ہم نے بہت زیادہ لاپرواہی کی ہے. ہم اس لاپرواہی کا الزام سرکار پر نہیں ڈال سکتے. سرکار آپ کو ڈی سی صاحب آ کے میرے منہ پر ماسک نہیں باندھ سکتے, مجھے ڈاکٹر صاحب سے دور نہیں کر سکتے, ایس ایس پی صاحب آ کے ہمیں دور نہیں کر سکتے. ہم لوگوں نے خود بہت زیادہ لاپرواہی کی ہے جی. اب اگر ہم دیکھیں یہ جو فگرز بڑے ہیں, جو پچھلے 2-3 روز میں جو آ رہے ہیں زیادہ فگرز, یہ عید کے آس پاس کا معاملہ ہے, کیونکہ 14 دن کا آلموسٹ اس میں پیریڈ ہوتا ہے پنپنے میں جی, تو یہ سارا عید کے آس پاس کا معاملہ ہے. ہم لوگ پہلے دنوں میں جب لاک ڈاؤن لگا, ہم لوگ اس کو ہڑتال کی طرح لے رہے تھے, کرفیو کی طرح لے رہے تھے. لاپرواہی بڑھتی گئی ہے کہ یہ نتیجہ اس کا ہے بالکل. اور عید ہی نہیں, عید سے پہلے سے لاپرواہی شروع ہو گئی تھی جی. لوگ ماسک نہیں, آپ آج بھی دیکھیں سڑک پہ, آج 600 کچھ کیسز کل آئے, اور آج آپ دیکھیں میں نے آج آزمایا یہاں اسٹوڈیو تک آتے ہوئے کہ آلموسٹ 40% لوگوں نے ماسک نہیں پہنے تھے سڑکوں پہ. اور میں نے خود لوگوں سے پوچھا ہے, شاید کل کا فگر دیکھ کے لوگ ڈر جائیں گے, نہیں ڈر رہے ہیں. اور دیکھیے اموات کیسی اس میں ہو رہی ہیں کہ اللہ نہ کرے, پوری ایک تو فیملی بند ہو جاتی ہے, ایک سوشل اس وقت ایک عجیب سا لوگوں میں ہے کہ لوگ ان سے ملتے نہیں ہیں, اور پھر دیکھیں کفن دفن کتنا مشکل ہو گیا ہے. یہ اتنی ایک ڈرونیا ایک سچویشن ہے سچ میں, لیکن ہم لوگ جو ہیں کشمیر میں بالخصوص ہم لوگ اس پہ تیار نہیں. اور جو انسان احمقانہ طریقہ کرے کہ جو ماسک نہ پہنے, جو سوشل ڈسٹینسنگ نہ کرے, اس سے ہم بولتے ہیں جی یہ دلیر ہے, یہ تو بہت ہی بہادر انسان ہے. جو ماسک پہن کے میں ماسک پہن کے یار یہ دیکھو کتنے ڈرپوک ہیں, یہ کیا عجیب حرکتیں کر رہے ہیں. مطلب یہاں پہ میں بولتا ہوں یہاں کووڈ ہسپتال سے زیادہ اس بیماری کو متعلق مجھے لگتا ہے کہ سائیکیٹرک ہسپتالوں کی زیادہ ضرورت ہے. جو لاپرواہی یہاں پہ برتی جا رہی ہے, ہم لوگ اس میں میں بھی شامل ہوں, میں نہیں باقیوں پہ الزام لگا رہا ہوں, میں ہوں, آپ ہیں, ہم سب اس میں شامل ہیں جی. ہم لوگ نہیں اس کو ٹیکل کر پا رہے ہیں. اس طرح سے ہم نے جو احتیاط برتنی ہے اس کو ہم نے سنجیدگی سے لینا ہے. جیسے آپ ماسک کی بات کر رہے تھے, یا پھر سینیٹائزر سے ہاتھ وغیرہ دھونا, صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا. بہرحال ڈاکٹر صاحب جو ماجد حیدری صاحب نے بات کی کہ ہم نے لاپرواہی برتی یہاں پہ, انہوں نے فی الحال ایک عوامی سطح کی بات کی ہے, ہم حکومتی سطح کی بات کریں گے ان کی کیا ذمہ داری بنتی تھی, لیکن انہوں نے انیشلی اپنا کام کیا, لاک ڈاؤن کو سختی سے لاگو کرانے کا کام انہوں نے کیا سب سرکاری سطح پر. لیکن جو لوگ اب ہمارے جو بچے باہر پڑھتے ہیں, کچھ ہمارے بھائی لوگ ہیں جو تجارت کرتے ہیں باہر کی ریاستوں میں, وہ اب واپس آنے لگے ہیں سڑک کے راستے سے, ہوائی راستے سے, تو ان کو یہاں پر جا کے کوارنٹین کیا جاتا ہے. تو کوارنٹین مراکز کے بارے میں آپ کے پاس کیا جانکاری, ہم وہ لینا چاہیں گے. اور کوارنٹین مراکز میں کس قسم کی سہولیت ملنی چاہیے, کیونکہ کوارنٹین کو لے کے یہاں پہ بہت ایک وہ کنفیوژن ہے لوگوں میں اور سرکار کے بیچ میں جی. تو اس کو کس نظر دیکھیں مبشر صاحب, پہلے تو یہ ہے کہ جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں جی, ان کو کوارنٹین مراکز میں رکھا جا رہا ہے. مسئلہ ہے کہ کچھ کوارنٹین مراکز بہت اچھے ہیں, ان میں بہت اچھی فیسلٹیز ہیں جی, انہوں نے اچھے ہوٹل بک کیے ہیں سری نگر کے علاقے میں, باقی علاقوں میں. بٹ جیسے باقی ڈسٹرکٹس ہیں, بارہمولہ ہے, اننت ناگ ہے, بڑگام ہے, کپواڑہ ہے, وہاں پہ جو کوارنٹین مراکز ہیں ان میں کوئی فیسلٹی ہی نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک کوارنٹین مرکز میں ایک انسان کے لیے کتنا خرچہ ہے. نہیں, اس میں یہاں پہ روکنا چاہوں گا آپ کو. جہاں آپ نے سری نگر کی بات کی اور آپ نے کہا کہ یہاں پہ کوارنٹین مراکز میں سہولیت بہت اچھی ہے کچھ جگہوں پہ, اگر ہم یہ عمارتوں کو لے کر بات کریں, جیسے ایک اچھا سا ہوٹل انہوں نے بک کیا ہے, وہ ویسا ہوٹل ہمیں بڑگام یا کپواڑہ میں یا کلگام میں شاید نہیں ملے گا, اور وہاں پہ ایک اسکول کی عمارت ہی استعمال ہوگی. جی میں اسی پہ آؤں گا جی. اس میں ہے نا, اصل میں ہے کہ اس میں ہے کہ کتنا پیسہ اس پہ خرچ ہوگا جی. پہلے تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, جو اس کوارنٹین مرکز میں ہے انسان ہے, چاہے وہ بیمار ہے یا نہیں ہے جی, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرے پہ کتنا خرچہ ہے, کیا 300 روپے خرچہ ہے, 400 روپے خرچہ ہے, 500 روپے خرچہ ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے, اس کو بتایا ہی نہیں جا رہا ہے. اٹس ناٹ اویلیبل, دس انفارمیشن از ناٹ اویلیبل پروایکٹیولی. دا گورنمنٹ از سپوز ٹو میک دس انفارمیشن اویلیبل والنٹریلی. یہ والنٹریلی سرکار کو انفارمیشن جو ہے پبلک میں ڈالنی ہے کہ ایک ایک کوارنٹین مرکز کا جو ہمارے پہ
खर्चा कितना आता है, हमको कितना खर्चा करना है, जी। जो वहाँ पे लोग हैं उनको क्या क्या मेन्यू देना है। ये तो खाना अगर यहाँ पे उसको कबाब देंगे वहाँ पे भी कबाब देना है, बिल्कुल सही है। अगर दाल यहाँ देंगे दाल वहाँ पे भी उसमें तो देनी कोई है। फर्क नहीं उस रखना है। बेचारे को पता ही नहीं है, जो वहाँ बैठा है उसको पता ही नहीं कि मेरे पे खर्चा कितना है ना। पिछले 3 महीने से मैं चिल्ला रहा हूँ, सोशल मीडिया में भी चिल्ला रहा हूँ। डॉक्टर साहब मुझे हमें क्या जरूरत है उस मरीज को बताने की कि हम आप पर 1000 रुपया रोजाना खर्च करते हैं या 500 रुपया करते हैं। देखिए उसमें ये जरूरत सिर्फ इस बात की है कि उसको सही से एक सहूलत मिले, जो उसको खदमात चाहिए, जो उसको फैसिलिटीज वहां से लेनी है वो उसको मिल जाए। बिल्कुल सही बात है। देखिए उसमें ऐसा होता है कि हमको बहुत जगहों से ये मिलता है कि वहाँ करप्शन होता है जी। अगर मिसाल के तौर पे एक इंसान पे 300 रुपये खर्च करना, 300 रुपये नहीं होता उस पे खर्च, उस पे 100 रुपये खर्च होता है। अब आप पूरे डिस्ट्रिक्ट में लगाइए कितने लोग हैं ये, अगर ये 1000 लोग वहाँ पे हैं, 500 लोग हैं वहाँ पे, 600-700 लोग हैं, तो इसमें जो है वो अमला, जो सरकारी अमला है वो इसमें से करप्शन करते हैं जी। तो मतलब हमें इंतजामिया तक ये बात पहुंचानी है कि ऐसे जो भी आए मराकज़ में लोग हैं उनको मिनिमम पॉसिबल सहूलियात जो हैं, जो उनकी नीड्स हैं, उनको पूरा किया जाना चाहिए और पता होना चाहिए उसको कि कितना खर्चा होता है। बहरहाल मैं आपकी तरफ फिर से आऊँगा माजिद साहब। बात ये है कि लोग अब बाहर से आने लगे हैं, जैसे मैंने डॉक्टर साहब से अभी ये पूछा था ये सवाल कि अब बाई एयर या बाई रोड लोग आने लगे हैं। हम बात कर रहे थे तो आपने मुझे पहले बताया था कि ये वैली जो है ये सिर्फ एक क्लोज्ड लैंड है, तो यहाँ पे ज़्यादा खतरा नहीं होना चाहिए था कि बाहर से ये वायरस आ जाए, लेकिन आ गया है। अब जो लोग आ गए हैं, अगर आपने पिछले कई दिनों में जो गवर्नमेंट की तरफ से जो फिगर्स हमें मिलती हैं रोज़ाना बुनियादों पर, तो अब उन्होंने एक कॉलम ट्रैवलर्स का भी उसमें ऐड कर दिया था। तो हमने पिछले कई दिनों में देखा कि ट्रैवलर्स ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं, ज़्यादा पॉजिटिव आ रहे हैं और लोकल्स कम। लेकिन जो कल का लिस्ट आया जिसमें 620, उसमें ट्रैवलर्स कम हैं और लोकल। मैं बताऊंगा आपको इसकी ये देखिए, बतौर सहाफ़ी सरकार की तनकीद करना मेरा अवलीन फर्ज बनता है, लेकिन तनकीद हमको तनकीद नहीं होना चाहिए। देखिए जब यहाँ पे कोविड का पहला केस आया, जब वो खानियार की खातून का केस आया, उस टाइम ये जो एडमिनिस्ट्रेशन थी इट वाज टेकन बाय सरप्राइज कि क्या हुआ। लेकिन उस टाइम जो हमारी इंतजामिया ने काम किया, बिलखसूस डीसी साहब ने, एसएसपी साहब ने और बाकी ने, म्युनिसिपैलिटी और हेल्थ सर्विसेज सबों ने जो उस टाइम काम किया। देखिए उस टाइम हमारे पास पीपीईज भी पूरे नहीं थे डॉक्टर साहिबान के पास, पैरामेडिक्स के पास, बाकी चीजों की कमी थी क्योंकि अभी उतनी प्रिपेयर्डनेस थी नहीं पूरे मुल्क भर में। हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उस दिन वैसे नहीं थे। देखिए जो काम उस वक्त हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने किया है वो हमें हमेशा सराहना चाहिए। बिलखुसूस जो श्रीनगर, देखिए श्रीनगर हमारा जो है ये हार्ट ऑफ कश्मीर है, जो यहाँ से चीज शुरू होती है वही बाकी जगह भी जाती है। जो स्ट्रेंथ उस वक्त हमारे डीसी साहब ने दिखाई, एसएसपी साहब ने दिखाई या पूरी इंतजामिया ने दिखाई, तो एक मिसालिया एक उस टाइम एडमिनिस्ट्रेशन चली कि नहीं, इनने स्टैंड बाय किया इस इतनी बड़ी चैलेंज को और आज तक हम लोग इसको सस्टेन कर पा रहे हैं। लेकिन वो तो एक अच्छा पहलू था कि जी जो अप्रिशिएट करने चाहिए। उसके बाद कुछ चीजें जो हैं जो कि सही नहीं चली। पहली चीज है कि डब्ल्यूएचओ की गाइडलाइन थी कि जो एसिम्प्टोमेटिक केसेस हैं आप उनको क्वारंटीन, एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटीन में मत रखिए, आप उनको होम क्वारंटीन में रखिए। वो यहाँ नहीं रखा गया, वो पहली चीज। अब दूसरा जो चैलेंज उसी की वजह से बन रहा है वो ये है कि इस वक्त हमारे मुल्क भर में जो केसेस भी हैं, पॉजिटिव केसेस हैं एसिम्प्टोमेटिक, उनके बारे में मुल्क भर में है निजाम कि आप उनको घर में रखिए। जब तक कोई सीरियस केस, कोई उसमें वैसी एलिमेंट नहीं आती है, तब तक आप उसको अस्पताल में नहीं लाइए। आप देखिए हमारे जो श्रीनगर में जीएमसी एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स हैं, उनकी तकरीबन 2400 हॉस्पिटल की बेड कैपेसिटी है। मुझे लग रहा है अल्लाह ना करे एक हफ्ते के बाद यहाँ 5000 केसेस सिर्फ श्रीनगर में होंगे। तो आप 5000 केसेस को किस अस्पताल में रखेंगे? तो थोड़ा एक जुडिशियस एक गवर्नमेंट को निजाम लाने की जरूरत है। ऑलरेडी कुछ गलतियां हो चुकी हैं। कुछ अस्पताल थे जो कि लेवल ए कोविड अस्पताल नहीं थे, मतलब जहां पे एसिम्प्टोमेटिक को नहीं रखना था, उनने वहां पर भी 4-4, 5-5 एसिम्प्टोमेटिक केसेस हैं। तो हेल्थ के जो डायरेक्टरेट है उनको थोड़ा ज्यादा इस वक्त अब सीरियस इस मामले को देखना है कि सबसे पहले अब वो वक्त चला गया जी, वो कंटैक्ट ट्रेसिंग वगैरह जो था, अब आपके पास इतने ज्यादा केसेस आने वाले हैं कि वो कंटैक्ट ट्रेसिंग, फिर आप उसके घर जाएंगे, फिर फैमिली मेंबर्स को ढूंढेंगे, अब वो चीजें मैनेज नहीं हो पाएंगी लिमिटेड रिसोर्सेज से। देखिए हम लोग अपने आप को अमेरिका से कंपेयर नहीं कर सकते हैं, हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज है, लिमिटेड नंबर ऑफ महाराष्ट्र से भी कंपेयर नहीं करेंगे, बॉम्बे सिटी एग्जैक्टली हम दिल्ली से कंपेयर नहीं कर सकते। तो हमारे को अब कुछ चीजें भुला देनी होंगी। हम सोचेंगे जी हर चीज में डॉक्टर साहब आके अब वो सैनिटाइज करेंगे, कंटैक्ट ट्रेसिंग, अब वो पॉसिबल नहीं रहेगा आने वाले दिनों में। लोगों को उसके लिए प्रिपेयर होना है। तो इस वक्त क्या बेहतर होगा, इंतजामिया की तरफ से एक चीज सोचें
کہ سب سے پہلے اب جو وہ کوارنٹین کا جو چل رہا تھا سسٹم, لوگ جو کوئی باہر سے آ رہے ہیں وہ کوارنٹین وہ بند ہو جائے, اور جو پیشنٹس بھی جو اسمپٹومیٹک ہیں, جن میں ابھی کوئی مطلب وہ مرض کا جو علامت ہے وہ نظر نہیں آ رہی, اس کو اسمپٹومیٹک کہتے ہیں, ان کو اسپتال میں نہ رکھا جائے, کیونکہ ملک بھر میں وہ نظام اس وقت چل رہا ہے. وہ نظام ہمیں دلی کا یہاں کاپی کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہمیں اب تھوڑا سا بتانا چاہیے لوگوں کو, اویئر کرنا چاہیے, ڈرانے کی بات نہیں ہے کہ اب ہمیں تھوڑے اور برے دنوں کے لیے پریپیئر ہونا پڑے گا کووڈ کے متعلق, کیونکہ جس حساب سے کیسز بڑھ رہے ہیں. سو پریپریشن, بیسٹ کے سیناریو, ورسٹ کے سیناریو, ہمیشہ ہر چیز کی بیسٹ چیز رہتی ہے. ہم نے بیسٹ کے لیے پریپیئر کیا تھا, ہمیں اب ورسٹ کے لیے پریپیئر کرنا ہے. مبشر صاحب, میں ایک چیز ایڈ کروں گا, جو ماجد صاحب نے بات کی ابھی, نے بتایا کہ جو باہر سے ٹریولرز آئے, جو آپ بتا رہے تھے باہر سے ٹریولرز جو ہیں ان کا کم تھا اور یہاں پہ زیادہ تھا. اس میں سب سے بڑی وجہ ایک تھی جو مجھے لگتا ہے کہ میں جاتا تھا, بینکس کے سامنے اتنی بڑی لائن لگی ہوتی تھی, خاص کر لیڈیز کی, پتہ نہیں 500 روپے لینے سے وہاں سے کیا لینا تھا. صاحب نے آغاز میں بتایا کہ ہم نے پہلے اس سے وہ سوشل سطح پر ہی جو ہم نے غلطیاں کر دی, اور اس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے لیڈیز کے اندر یہ پھیل گیا بہت زیادہ. جی, اور ہر چاہے کوآپریٹو بینک ہے, چاہے جموں کشمیر بینک, اتنی لمبی قطاریں ہوتی تھی 500 روپے وہاں پہ لینے کے لیے. سرکار چاہتی تھی کہ مطلب یہ 500 روپے ان کے گھر بھی لے جا سکتی تھی, کچھ اور طریقہ کر سکتے تھے ہم. تو اتنی زیادہ مجھے لگتا ہے ان بینکس کے تھرو سے بھی بہت زیادہ پھیل گیا, اور خاص کر لیڈیز کے اندر اسی وجہ سے پھیل گیا. یہ ایسا ہو سکتا ہے. ماجد صاحب, ان لاک کے تحت اب شاپنگ مالز کھلنے والے ہیں, آج سے ہوٹل اور ریسٹورینٹس بھی کھلنے والے ہیں, وہاں پہ بھی اب چیلنجز کھڑے ہو جائیں. حالانکہ ہوٹلز اور ریسٹورینٹس میں بیٹھنے کی کوئی اجازت نہیں ہے, یا تو یہ ہوم ڈیلیوری کریں گے یا ٹیک اوے ہوگا, لیکن شاپنگ مالز میں اس میں سرکار نے SOPs جو دیے ہیں, اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز, ان کے لیے بھی, اور جو کسٹمرز ہوں گے ان کے لیے بھی SOPs ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ کہ اس چیلنج سے نمٹنا کتنا مشکل ہوگا ہمارے لیے, کیا یہ پاسبل ہوگا؟ انلاک کرنا تو ضروری ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں سے تو نارملسی ریسٹور کرنے کا شروعات تو کہیں سے کرنی ہے. لیکن نو ان لاک کین بی ایٹ دا کاسٹ آف ہیومن لائف. کوئی ایسا ان لاک نہیں ہو سکتا جہاں پہ آپ ہیومن لائف کی کاسٹ پہ ڈالیں. تو تھوڑا سا اگر حکومت آپ کو ایک موقع دے رہی ہے کھلنے کا, آپ کو اور زیادہ کاشسلی اس پہ کام کرنا ہے. دیکھیں, میں آپ کو بتا دوں کہ کشمیر جو ہے نا, ہم کہتے ہیں جی دنیا بھر میں کیس ہو رہے ہیں, کشمیر میں بھی ہو رہے ہیں, اور کشمیری ہم لوگ جو ہے ہم سب سے زیادہ یہ بات کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کشمیر میں مثالیہ طور پہ سب سے کم کیسز ہو سکتے تھے, کیونکہ ہم لوگ ایک لینڈ لاک جگہ ہیں, ہمارے 2 ہی ذرائع ہیں یہاں پہ آنے کے, ایک ایئرپورٹ ہے, دوسرا جوائر ٹنل ہے. اور اس کے بعد ہماری جو سوسائٹی, ہم ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں شکل سے, زبان سے, اپنے پہناؤ سے, ہر چیز سے ہم لوگ ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں. اور اگر ہم سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کرتے, ماسک پہنتے, گلاؤز پہنتے, ہاتھ اپنے بار بار دھوتے, ہم اس کو روک سکتے تھے. لیکن اس کے بجائے ہوا کیا, یہاں پہ کیسز بڑھ رہے, اور ہم کہتے ہیں جی دلی میں بھی یہ ہوا, مہاراشٹر میں ہوا, انفیکٹ امریکہ میں بھی ہوا. بھائی لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, وہاں کی سوسائٹی, سوشل لائف اور ہماری سوشل لائف بالکل الگ ہے, ڈیفرنٹ ہے. ہمارے یہاں پہ کلبز نہیں ہیں, ہمارے یہاں سنیما تھیٹرز نہیں ہیں, ہمارے یہاں پبز نہیں ہیں, ڈسکو نہیں ہے, نائٹ لائف نہیں ہے. ہم لوگوں کی گیدرنگ زیادہ سے زیادہ مساجد میں ہوتی ہے یا شادی اور تعزیت پہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک چیز ہوتی ہے, کبھی ریسٹوراں میں کوئی کھانے گیا, ریسٹوراں میں کھاتے ہوئے تو آپ سبوں کے ساتھ مل کے تو کھاتے نہیں, 1-2 آدمی زیادہ سے زیادہ رکھیں گے. پچھلے دنوں کیسا سچویشن یہاں بن گئی کہ اب شادیوں کا سیزن کا آغاز ہوا ہے, تو واضح صاحب جو ہے, واضح صاحب نے پی پہنا ہے, اس نے ماسک بھی پہنا ہے, شاید وہ سینیٹائزر سے تصویریں ہم نے دیکھی سوشل میڈیا پہ, شاید وہ سینیٹائزر کھانے میں بھی ڈالتا ہوگا, لیکن ترامی پہ 4 انسان بیٹھے ہیں. تو ہم لوگ جو کشمیر میں ہیں, ہم لوگ, میں ایک لفظ اس کے لیے کہتا ہوں, یہ موکری بن رہی ہے, اس کی موکری جی ایسی کہ میں نے اب لفظ ایک رکھا ہے اپنے لیے, میں اپنے آپ کو اس قوم میں شامل کرتا ہوں کہ ہم لوگ ہیومن بامبس بن گئے ہیں. جیسے ہیومن بامب سے سبوں کو خطرہ ہوتا ہے, ہم لوگوں نے اپنی پرسنالٹی ایسے بنا دی ہے کہ ہم سبوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. ہم ماسک نہیں پہنتے ہیں, ہم ہاتھ نہیں دھوتے ہیں. احتیاطی تدابیر تو ہمیں ہمارا مذہب سب سے پہلے سکھاتا ہے. جی بالکل. ہم لوگ اپنے بیسیکلی ہم لوگ آج اپنے دین پر بھی نہیں چل رہے ہیں. احتیاطی تدابیر دیکھیں, ہمارے دین میں سب سے پہلے خودکشی کرنا تو کرائم ہے قانونی طور, ہمارے دین میں تو گناہ ہے, یہ حرام ہے. حرام ایسا ہے کہ اس کا جنازہ بھی جائز نہیں ہے. اور ہم لوگ خود اپنے خودکشی کرنے کے لیے پورے ہم سب نکلے ہوئے خودکشی کرنے کے لیے, تو بہت غلط ہو رہا ہے ہمارے. بہت احتیاط برتنی ہے. ڈاکٹر صاحب, ملازمین کو دفتروں میں آنے کے لیے کہا گیا ہے, ابھی ایک آرڈر آیا تھا کہ اب دفتر باضابطہ طور کام شروع کریں گے. حالانکہ وہاں پہ ابھی جو حاضری کا سسٹم رہے گا وہ بایو میٹرک کے لیے ابھی فی الحال بین کر دیا ہے, باقی ملازمین کو کہا گیا ہے آنے کے لیے. تو ملازمین جو دفتر جائیں گے وہاں کس قسم کی احتیاط برتنی چاہیے, تاکہ یہ ابھی, کیونکہ وہ بھی ایک چیلنج ہے, جو ہم چیلنجز کی بات کرتے ہیں وہاں پر بھی ایک چیلنج ہے. اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ خاص کر جو ملازمین ہیں وہاں پہ, خاص کر اگر آپ تحصیل آفس لیں, اگر آپ کورٹ لیں, اگر آپ بلاک ڈیولپمنٹ آفس, وہ دفاتر زیادہ رہتا ہے, فٹ فال زیادہ رہتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ کم سے کم اتنا کرنا, میرے حساب سے ایسا ہونا چاہے کہ
जो ऑफिस छोटे हैं, क्योंकि आमतौर पे ये ब्लॉक ऑफिस, तहसील ऑफिस बिल्कुल छोटे छोटे रूम्स होते हैं इनके। मुझे लगता है कि क्योंकि आमतौर पे वहाँ पे ग्राउंड छोटा सा है, मुझे लगता है कि इन ऑफिसर को बाहर अपनी कुर्सियां लगानी चाहिए कि धूप होती है आजकल। हाँ, जब तक मौसम साथ दे, कम से कम उन दिनों में कोई टेंट लगाए बाहर, कोई शामियाना लगाए, ऊपर मौसम अच्छा है तो ओपन भी बैठ सकते हैं, शामियाना भी लगा सकते हैं ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर सके, फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर सके, ये जरूरी है। उसके अलावा जैसे आप बात कर रहे थे, शादियों की बात कर रहे थे, एक पॉजिटिव बात भी बोलूं मैं, क्योंकि हमने लोगों में एक उम्मीद जगानी है, क्योंकि हमने चैलेंजेस का सामना किया। कल मैं शादी में गया था, एक शादी में गया था मैं कल, वहाँ पे 30 लोग थे खाली और लोग बाहर बैठे थे। मतलब अच्छा भी लगा मुझे, पॉजिटिव चीजें बोलनी है ना, ये नहीं है। और लोगों ने प्लेट्स में खाना खाया अलग अलग, 30-40। मैंने खाना नहीं खाया, मैं ऐसे देखने गया था, उनको मिलने गया था। तो मुझे लगता है कि कुछ लोग जो पॉजिटिव चीजें भी हो रही है समाज में, तो इन चीजों को भी आगे लाने की जरूरत है। एक आदमी को एक ही सांचे में नहीं डाल सकते, लेकिन बाय एंड लार्ज जो हो रहा है उस पे फिर वो एक समाज में वही असर पड़ता है, फिर नेचुरली एक और सरकारी दफातर में फिर से मैं रिपीट करूंगा कि जितने भी ऑफिसर्स हमारे हैं, आपके माध्यम से बोल रहा हूँ, कम से कम अगर उनकी जगह है वहां पे बाहर, वहाँ ग्राउंड है, तो ठीक है। देखिए वो ऐसे दफातर जहाँ पे लोगों का आना, आम लोगों का आना चल रहा है, लेकिन जो बाकी दफातर हैं जहाँ फाइल्स के साथ काम करना है, तो वहाँ पर भी मुलाजमीन को मुझे लगता है कि एहतियात बरतनी चाहिए। एक सोशल डिस्टेंसिंग और इकोनॉमिक रिवाइवल जो है, जो खास, क्योंकि जो अनलॉक हो रहा है इसका बुनियादी मकसद है इकोनॉमिक रिवाइवल, क्योंकि बहुत सारे लोगों की हालत ख़राब हो गई है इक़्तिसादी या माशी तौर। बहुत सारे लोग फाका कशी का शिकार हुए हैं, खासकर जो रोज़ाना बुनियादों पर मजदूरी करते हैं, यौमिया उजरत पर काम करते हैं। तो अब जब ये काम शुरू होंगे, जैसे अभी छाबड़ी फरोश आएगा, रेडे वाला आएगा, हम उससे खरीदारी करने के लिए जाएंगे, तो ये चीज़ें हमें कैसे करनी चाहिए और हुकूमत में इसका क्या रोल बनता है? जी देखिए, सबसे पहले जो डॉक्टर साहब ने जो एक तजवीज़ दी कि आप लोग आउटडोर ऑफिस का फिलहाल ये करें, शुरुआत करें, बहुत ही अच्छा आइडिया है, बहुत इनोवेटिव। और कश्मीर में ज्यादातर जो एटलीस्ट डिस्ट्रिक्ट्स में, जो बाकी डिस्ट्रिक्ट में जो ऑफिस है, वहाँ आपके पास जगह होती है आसपास में, कि वो मैनेज कर सकते हैं, बहुत अच्छी जगह। लेकिन हुकूमत को इसमें एक चीज समझनी होगी। सबसे पहले इन्हें अचानक ऑर्डर निकाला कि जी आप कल से दफातर में हाजिर हो जाओ। जो हुकूमत कह रही थी स्टे होम स्टे सेफ, वो दूसरे दिन अपने मुलाजिमीन को कह रही है कि दफ्तर में हाजिर हो जाओ। देखिए, सरकारी मुलाजिम और सरकारी गुलाम में फर्क होता है। सरकारी मुलाजिम है, आपके पास सबसे पहले गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं है, आपके पास पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है। एसआरटीसी के पास टोटल में 200 के करीब बसें जो कश्मीर में चलती हैं। आपके 10 डिस्ट्रिक्ट रेड जोन्स हैं जिनमें सिर्फ एसआरटीसी की बसेस चलेंगी। ये सरकारी मुलाजिमीन दफ्तर पहुंचेंगे कैसे, वो हुकूमत को सोचना होगा। जब आपके पास इंतजाम ही नहीं है उनको दफ्तर पहुंचाने का, और रेड जोन है सारा आपका, बजाय सिवाय 2 डिस्ट्रिक्ट के आपका सारा रेड जोन है, तो मुलाजिमीन दफातर में कैसे पहुंचेंगे। और दूसरी चीज देखें, एसेंशियल सर्विसेज हमेशा चलती हैं, और सरकारी मुलाजिम हम कहते हैं जी तनख्वाह लेते हैं, काम क्यों नहीं करेंगे, सही बात है। लेकिन एसेंशियल सर्विसेज के पास एक निजाम होता है कि वो हड़ताल हो, कर्फ्यू हो, कोई चीज हो, वो मैनेज करते हैं, तैयारियां होती हैं आपकी। फिर आपको देखना है कि आपकी प्रायोरिटीज किन दफातर की। अभी सरकार ने उसी ऑर्डर में कहा जी पब्लिक डीलिंग होगी नहीं। जब पब्लिक डीलिंग होगी नहीं तो बाकी दफातर क्यों काम करें। मिसाल के तौर पे जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, स्कूल का टीचर आज स्कूल में क्यों जाए जब वहां पे स्टूडेंट्स की स्कूलिंग होनी नहीं है। यूनिवर्सिटीज अभी आपकी स्कूल तो आपके अभी फिलहाल यूनियन मिनिस्ट्री ने आपके अगस्त तक बंद किए, तो असातिज़ा क्यों जाएं ड्यूटी पे। ऐसे बहुत से दफातर हैं जहां पे फिलहाल आप लोग अवॉइड कर सकते हैं मुलाजिमीन को भेजना, ताकि जितना आप उनको एक इसमें रखें, प्रिपेयर्डनेस रखें, प्रिकॉशन में रखें, जहां पर हमें लोगों को सहूलियत पहुंचानी है, जहां लोगों का कुछ एट स्टेक है, वो किसी की जान को खतरे में डाल के नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज है जो सबसे इंपॉर्टेंट, आपने कहा रिवाइवल ऑफ इकोनॉमी जो है, उसमें सबसे ज्यादा दुकानदारों का मामला है, क्योंकि तिजारत से ही सब ट्रांसपोर्टर्स का मामला है। देखिए, दुकानदारों ने जैसे तैसे थोड़ा बहुत शायद काम बीच बीच में कभी रिलैक्सेशन में शायद कुछ किया, लेकिन ट्रांसपोर्टर्स ने तो कुछ भी काम नहीं किया। तो अब ट्रांसपोर्टर्स को सबसे पहले खुद से एहतियाती तदाबीर लानी होगी। देखिए, मैंने सोशल डिस्टेंसिंग है, बाकी कदम पे हमको चैलेंज मिलेगा अगर हम ट्रांसपोर्टर्स को। देखिए, जिंदगी को वापस शुरू तो करना है, जिंदगी को वापस शुरू करना है, लेकिन उसमें सरकार से ज्यादा जो अमल दखल रहेगा वो हम लोगों का, खुद हम सिटीजन्स का रहेगा। और हर लेवल पे मैं तो कहता हूँ हर दुकानदारों की जो कम्युनिटी होती है ना, हर जगह ट्रेडर्स एसोसिएशन, वो बाज़ाब्ता हर रोज एक मीटिंग बुलाया करें, या 2 दिन बाद 3 दिन बाद, हमें कैसे दुकान चलानी है, कितनी देर खुली रखनी है, क्या करना है। ट्रांसपोर्टर्स भी वैसे ही करें, क्योंकि हर एक की जान को इसमें खतरा है। जिंदगी बचाने का सबसे पहले सोचना है। पैसा कोई भी एक वो आप पैसा नहीं कमा सकते जिससे आपको जान को खतरा हो, तो आपने पैसा भी कमाना है, जान भी बचानी है। इसके बीच में जो बैलेंस करना है वो आपको सरकार नहीं करके दे सकती, वो आपको एडमिनिस्ट्रेशन नहीं करके दे सकती, वो आप लोगों ने वो जो बैलेंस लाना है इसमें जान बचाने में और काम करने में, वो हम सबों ने खुद से लाना है। जी। और उसमें सबसे पहले मास्क और हाथ को साफ रखना, आदत जरूरी बना दी।
اور سوشل ڈسٹینسنگ بہت ضروری ہے کیونکہ ہم ٹرانسپورٹ کی بات کرتے تھے اگر وہ 20-40 لوگ بھی بٹاتے تھے گاڑیوں میں تو اب ان کو 50% پہ جانا ہوگا. ڈاکٹر صاحب ٹرانسپورٹرز کی بات چل ہی رہی تھی تو ٹرانسپورٹرز کا ان کے سامنے ایک اور چیلنج ہے کہ ان کی مجھے لگتا ہے 95% تک ٹرانسپورٹرز ایسے ہوں گے جنہوں نے قرضہ لیا ہے, جی جنہوں نے لون لیا ہے. بالکل. تو وہ ایک دوبارہ ایک چیلنج رہے گا, تو کیسے کریں, وہ کیا کرنا چاہیے. اور ٹرانسپورٹرز کا بہت بڑا چیلنج ہے بیچاروں کا. ایک تو ان کے پاس لونز ہیں, ہر کسی کا لون ہے. پہلے آپ کو پتہ ہے پچھلے سال تقریباً 6 مہینے کام نہیں ہوا 2019 میں, تقریباً اگست سے لے کے جنوری تک. اس کے بعد یہ پینڈیمک ہو گیا. اس کے بعد اب مسئلہ ہے کہ اگر آپ ٹرانسپورٹر سٹارٹ بھی کریں گے, ان کو ڈائریکشن یہ دی گئی ہے کہ جیسے آپ لیں گے ٹاٹا سومو لیں گے یا کوئی اور گاڑی ٹیکسی لیں گے, اس میں آپ کو 4 سواریاں بٹھانی ہیں, خالی 5 سواریاں بٹھانی, جبکہ اس میں 9 بیٹھتے تھے پہلے. 4 کم ہوگی, اس سے بھی ان کی انکم کم ہوگی. تو مجھے لگتا ہے سرکار کو کوئی نہ کوئی قدم اٹھانا ان کے لیے اسپیشل قدم. ماجد صاحب اگرچہ وقت ہمارے پاس کم بچا ہے لیکن میں ایک سوال آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارا جو یہ انڈسٹریل سیکٹر یہاں پہ ہے اگرچہ بہت ہی چھوٹا ہے لیکن ہے, اور وہ بھی ایک اکانومی اپنا رول ادا کرتا ہے. ان کے ورکرز بھاگ گئے ہیں, ان کے لیے کیا کرنا چاہیے سرکار کو؟ دیکھیں حکومت کو ان کے ساتھ سب سے پہلے ایک ونڈو سسٹم بنانا ہے. اس وقت سب سے امپورٹنٹ جو ہے سنگل ونڈو سسٹم بنے سب ان کے لیے, بزنس انڈسٹری کے لیے. وہ آپ کے دکاندار ہوں, انڈسٹریلسٹ ہوں, ٹرانسپورٹرز, ان کے ساتھ ایک گورنمنٹ ایک میکینزم بنائے ڈے ٹو ڈے انٹریکشن کا. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں ڈیوکام صاحب سے ٹرانسپورٹرز کو ملاقات لینے کے لیے 1 ہفتہ ویٹ کرنا پڑے. ایک نظام بننا چاہیے تاکہ, چونکہ چیلنجز ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اب 4 صرف پیسنجر بیٹھیں گے ٹاٹا سومو میں, تو وہ پیسہ اس کو کرایہ بڑھانا ہوگا, اور کتنا بڑھانا ہوگا, کیسے بڑھانا ہوگا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سرکار کچھ بینکس کے ساتھ کر کے کچھ رعایت دلائے لون. صورتحال ایمرجنسی والی ہے اور ایمرجنسی میں ہی ڈیسیجنز لینے پڑیں گے, اور کنکریٹ ڈیسیجنز جنہیں ہم نتیجے خیز کریں. اور یہ ایک کوارڈینیشن سے بنیں گے, صرف سرکار یا لوگ نہیں بنائیں گے, دونوں مل کر. ضروری ہے کہ اس میں سارے محکمے آپس میں کوارڈینیشن ہو, بالکل قریبی تال میل کے ساتھ کام کریں. چیلنجز بہت سارے ہیں جن کو ہم نے اب فیس کرنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ پھر سے بولوں گا, لقد خلقنا الانسان فی کبد, انسان کو بنایا گیا اس طریقے کا کہ وہ چیلنجز کا سامنا کرے. ڈاکٹر مظفر صاحب آپ کا بہت شکریہ, ماجد حیدری صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. باتیں ابھی اور بھی ہو سکتی تھی لیکن انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں آپ دونوں کو دعوت دیں گے اور بڑے. تو ناظرین بات مختصر سی یہ ہے کہ ہمیں احتیاط برتنی ہے. 3 بنیادی باتیں جو ہر طرف سے آپ سنیں گے, ایک ماسک کا استعمال, ہاتھ صاف کرتے رہنا وقت پر, اور سوشل ڈسٹینسنگ. تو پروگرام کے آج کے شمارے کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے. انشاءاللہ اگلے شمارے میں ایک اور موضوع پر نئے مہمانوں کے ساتھ بات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ نگہبان.